अस्सलाम वालेकुम। आज मंगल है, नवंबर की 26 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद। हाल खबरों के साथ आगाज करते हैं पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और आलमी खबरों के साथ। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पीटीआई का काफिला डी चौक पहुंच गया था, ताहम रेंजर्स एहलकारों ने उन पर शेलिंग की और रबर की गोलियां बरसाईं और उन्हें पीछे धकेल दिया। पीटीआई के एहतजाज के दौरान इस्लामाबाद में जगह जगह पर मुजाहिरीन और पुलिस की झड़पें हुईं और आंसू गैस की शदीद शेलिंग की वजह से कई इलाके मैदान जंग का मंजर पेश करते रहे। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि जब तक इमरान खान की हिदायत नहीं होंगी, डी चौक से आगे नहीं जाएंगे। उधर विफाकी वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि तहरीक इंसाफ के एहतजाज में शामिल अफराद किराए पर लाए हुए लोग हैं। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में वजीर इत्तलात का कहना था कि किसी को भी इजाजत नहीं दी जाएगी कि पाकिस्तान आए हुए बेलारूस के सदर दौरे को खराब किया जाए। यहाँ अपने नाजरीन को बताते चलें कि सूरत हाल मुसलसल तब्दील हो रही है और हम ये खबरें इस वक्त तक मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक दे रहे हैं। ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। उधर अमरीकी महकमा खारजा के तर्जमान मैथ्यू मिलर ने कहा है कि हम मुजाहिरीन से मुतालबा करते हैं कि वो पुरअमन तरीके से एहतजाज करें और तशद्दुद से पास रहें। इसके साथ साथ हम पाकिस्तानी हुक्काम से भी ये मुतालबा करते हैं कि वो इंसानी हुकूक और बुनियादी आज़ादियों का एहतराम करें। महकमा खारजा के तर्जमान एक सहाफ़ी के सवाल का जवाब दे रहे थे। मैथ्यू मिलर का मजीद कहना था कि हुकूमत पाकिस्तान अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तानी आइन का एहतराम और कवानीन पर अमल दरामद को यकीनी बनाए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और दुनिया भर में हम आज़ादी इज़हार और पुरअमन इज्तिमा की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मंगल को शदीद मंदी देखी गई और KSE 100 इंडेक्स 3,500 से जायद पॉइंट्स गिर गया। ये रवां साल एक रोज में आने वाली सबसे बड़ी कमी है। मंगल को जब कारोबार का इख्तिताम हुआ तो 100 इंडेक्स 94,574 पॉइंट्स पर था। वॉइस ऑफ अमेरिका के मोहम्मद साकिब के मुताबिक माशी माहिरीन को तवक्को थी कि रवां हफ्ते पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 1 लाख का हिस्सा अबूर कर लेगा। ताहम उनके ख्याल में मुल्क में जारी सियासी कशीदगी और विफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद की तरफ पीटीआई के मार्च के नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल के बायस मार्केट में मंदी रही। काबुल ने कहा है कि रूस के आला सिक्योरिटी एहलकार सरगई शोइगु ने पीर के रोज अफगान हुक्काम से मुलाकात की और उन्हें यकीन दिलाया कि मॉस्को जल्द ही तालिबान को कलअदम तंजीमों की फहरिस्त से निकाल देगा। रूस की सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी शोइगु ने नायब वजीर आजम बराए इक्तिसादी उमूर अब्दुल गनी बरादर की सरबराही में काबुल में एक अफगान वफ्द से मुलाकात की। बरादर के दफ्तर ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर जारी करदा एक बयान में कहा कि रूस ने अफगानिस्तान के साथ दोतरफा ताउन के सतह को बढ़ाने में दिलचस्पी का इजहार किया। लबनान के सरकारी मीडिया ने बताया कि पीर के रोज इसराइली हमलों ने जनूबी बैरूत को हदफ बनाया। सेहत के हुक्काम ने जंग ज़दा मुल्क में 31 अफराद की हलाकत की इत्तला दी है। इसराइल की फौज ने पीर की सपहर एक बयान में कहा कि उसने लबनान भर में हिजबुल्लाह से ताल्लुक रखने वाले तकरीबन 25 दहशतगर्द अहदाफ को निशाना बनाया है। उधर गजा में मौसम सरमा की पहली बारिश के बाद बेघर फलस्तीनियों की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया है।
بارش کے بعد ٹھنڈ بڑھنے کے ساتھ ساتھ سمندر کا پانی بھی ساحل کے قریب بے گھر فلسطینیوں کے خیموں میں داخل ہو رہا ہے۔ بارش کے سبب خان یونس کا علاقہ مواسی سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے آفس فار کوآرڈینیشن آف ہیومینیٹیرین افیئرز کے ترجمان کے مطابق غزہ میں لگ بھگ 7,000 کے قریب خاندان ساحلی پٹی پر پناہ لیے ہوئے ہیں، جبکہ بارش کے بعد سینکڑوں خیمے بہہ گئے ہیں۔ حزب اللہ کے ساتھ جنگ بندی کے امریکی منصوبے کی منظوری کے لیے اسرائیل تیار نظر آتا ہے۔ اس امید کا اظہار لبنانی وزیر خارجہ عبداللہ ابو حبیب نے کیا، جنہوں نے اٹلی میں G7 اجلاس میں امید ظاہر کی کہ منگل کی رات تک جنگ بندی ہو جائے گی۔ ایک سینئر اسرائیلی اہلکار نے بتایا کہ اس تنازع کے خاتمے کا راستہ صاف کر دیا گیا ہے، جس نے 14 ماہ قبل غزہ جنگ بھڑکنے کے بعد سے اب تک ہزاروں افراد کی جان لے لی ہے۔ عہدیدار نے کہا کہ توقع ہے کہ اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ متن پر بحث اور منظوری کے لیے منگل ہی کو وزیر اعظم نیتن یاہو کی زیر صدارت ایک اجلاس بلائے گی۔ 4 سینئر لبنانی ذرائع نے پیر کو رائٹرز کو بتایا کہ اس سے امریکی صدر جو بائیڈن اور فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کی طرف سے جنگ بندی کے اعلان کی راہ ہموار ہو جائے گی۔ یوکرین کی فضائیہ نے منگل کو کہا کہ روس نے رات کے وقت یوکرین کے بیشتر علاقوں میں 188 ڈرونز داغے ہیں، جو ایک ہی حملے میں ڈرونز کی ریکارڈ تعداد ہے۔ یوکرینی فضائیہ کے مطابق زیادہ تر ڈرونز کو روکا گیا، لیکن اپارٹمنٹ کی عمارتوں اور نیشنل پاور گرڈ جیسے اہم انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچا۔ فوری طور پر کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ دوسری جانب وزارت دفاع نے منگل کو کہا کہ اس کی افواج نے یوکرین کی سرحد کے قریب روسی علاقوں میں یوکرین کے داغے گئے 39 ڈرونز کو تباہ کر دیا۔ دریں اثنا یوکرین کے جنرل اسٹاف نے منگل کو کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران تقریباً نصف جھڑپیں فرنٹ لائن کے ساتھ ڈونیٹسک کے علاقے میں پوکروسک اور کوراخوف کے قریب ہوئی ہیں۔ بحیرہ احمر علاقے کے صوبائی گورنر عمرو حنفی نے رائٹرز کو بتایا کہ منگل کے صبح مصر کے بحیرہ احمر کے ساحل پر اڑنے والی سیاحوں کی کشتی سے 4 لاشیں برآمد ہوئی ہیں اور امدادی ٹیمیں ابھی تک 13 لاپتہ افراد کو تلاش کر رہی ہیں۔ سی اسٹوری نامی کشتی پیر کے روز ستایا ریف کے قریب الٹ گئی، جس میں 31 سیاح اور عملے کے 13 افراد سوار تھے۔ 28 زندہ بچ جانے والوں کو معمولی زخم آئے ہیں۔ امریکہ میں ہر سال نومبر کی چوتھی جمعرات کو تھینکس گیونگ ڈے یعنی یوم تشکر منایا جاتا ہے۔ تھینکس گیونگ کے موقع پر کھانے کی میز کا اہتمام روسٹ ٹرکی سے کیا جاتا ہے۔ ہر سال اس تہوار کے آنے سے پہلے امریکی صدر ایک ٹرکی کی جان بخشی کرتے ہیں۔ امریکی صدر کی طرف سے ٹرکی کی جان بخشی کی تاریخ 1860 کی دہائی کی ہے، جب ابراہم لنکن نے مبینہ طور پر اپنے بیٹے ٹیٹ کی درخواست پر ایک ٹرکی کو چھوڑ دیا تھا۔ سرکاری طور پر اس روایت کا آغاز جارج بش نے 1989 میں کیا۔ پیچ اور بلاسم کو اتوار کو اس سال کے قومی تھینکس گیونگ ٹرکی کے طور پر متعارف کرایا گیا تھا۔ پیر کو بائیڈن نے اپنے آخری تھینکس گیونگ پر ان کی جان بخشی کی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو اور یوٹیوب پر ہم نے براہ راست پیش کی۔ آپ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد شکر گزار ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت چیلانی کے ساتھ خالد حمید اب اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔